बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। ये 4 हिजरी का वाक़या है जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु आमिर के लोगों के कहने पर 41 मुंतखब सहाबा कराम को दीन इस्लाम की तबलीग के लिए बैर मऊना भेजा। वहाँ पर बनु सलीम ने धोखे से काम लेते हुए 40 सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद कर दिया। सिर्फ एक साहबी हज़रत उमर बिन उमैया रज़ियल्लाहु अन्हु ज़मरी जिंदा बचे। वो वापस आ रहे थे। मदीना मुनव्वरा के रास्ते में उनकी मुलाकात बनु आमिर के 2 मुशरिकों से हुई। हज़रत उमर ने जोश इंतकाम में उन दोनों को कत्ल कर दिया। उन्हें मालूम ना था कि इस कबीले के साथ यहूदियों के कबीला बनी नसीर के वास्ते से हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तमाम सूरत हाल से मुतला किया और बनु आमिर के 2 आदमियों के कत्ल का भी बताया। तो उस पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन 2 आदमियों की दियत अदा करने की गर्ज से हज़रत अबू बकर सदीक, हज़रत उमर फारूक, हज़रत अली, हज़रत तला, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत साद बिन माद, हज़रत असीद बिन हज़ीर और हज़रत साद बिन अबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ बनी नज़ीर के कबीला में तशरीफ़ ले गए। जब हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके पास पहुँचे तो उनसे ताउन के लिए कहा। बनी नसीर ने जवाब दिया, ए अबू अल कासिम, जो आप चाहते हैं उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की जाएगी, लेकिन आप थोड़ी देर इंतज़ार फरमाएं ताकि हम आपकी ज़ियाफ़त कर सकें। उस वक्त हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बनु नज़ीर के मकानों की एक दीवार के साथ पहलू में बैठे थे और आप वसल्लम के तमाम साथी उस मजमा में बैठे थे। उसी असना में हय्या बिन अख्तब यहूदी ने एक साजिश की। उसने यहूदियों से कहा, ए ग्रोह यहूद, तुम्हें इससे बेहतर मौका कभी हासिल नहीं होगा। इस मकान की छत पर चढ़कर कौन इन पर पत्थर फेंकेगा ताकि हमें इनसे निजात मिल जाए। उनमें से एक शख्स उमर बिन हज्जाज बिन काब ने उस पर लब्बैक कहा और कहा, मैं इसके लिए तैयार हूँ। उनमें से सलाम बिन मशकम ने उन्हें इस फेल से मना किया और कहा कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उसी वक्त आसमान से आकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम्हारे इरादे से आगाह करेंगे और इससे हमारे लिए बहुत बड़ी खराबी पैदा हो सकती है। उसी वक्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कुफार के इस फरेब से आगाह किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक उस मजलिस से उठे और मदीना मुनव्वरा की तरफ चल पड़े। यहूदियों ने जब इस तरह हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाते देखा तो उनमें से एक यहूदी किनाना ने अपनी कौम से कहा, ए गिरोह यहूद, क्या तुम्हें इल्म है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे महल से उठकर क्यों चले गए? यहूदियों ने उसे कहा कि हमें तो नहीं जानते और तुम भी नहीं जानते कि मामला क्या है। कनाना ने उनको जवाब दिया, तौरात की कसम, मैं जानता हूँ कि खुदा की कसम अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम्हारे धोखे से खबरदार कर दिया है। अपने आप को फरेब ना दो, क्योंकि वो अल्लाह ताला के रसूल और आखिरी नबी हैं। तुम्हारा ख्याल था कि आखिरी नबी हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की नस्ल से होंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने जिसे चाहा उसे उस नेमत से सरफराज फराम दिया। हमने कुरान में खातिमुल नबी की जो निशानियाँ पढ़ी हैं वो तमाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक में मौजूद हैं और मुझे अब ये ख्याल आता है कि वो यकीनन तुम्हें जलावतनी का हुक्म फरमाएंगे। इसलिए बेहतर यही है कि तुम 2 कामों में से एक काम करो। सबसे बेहतर और ठीक काम तो ये है कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आओ ताकि तुम जलावतनी की सज़ा से बच सको। इस तरह तुम्हारी औलाद और माल भी महफूज रहेगा। यहूदियों ने जवाब दिया कि हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दीन को नहीं छोड़ सकते। कनाना ने कहा कि दूसरी बात यह है कि जब वो फरमाए कि वतन छोड़कर बाहर चले जाओ तो फौरन कबूल कर लो ताकि तुम अमान में रह जाओ। यहूदी ने कहा कि हम जला वतनी को इख्तियार करते हैं। जब हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा कराम को बनी नज़ीर में छोड़कर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले आए तो सहाबा कराम काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद खुद भी मदीना मुनव्वरा की तरफ चल दिए और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हालात दरियाफ्त किए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को हकीकत हाल से मतला फरमाया कि यहूदियों ने क्या मनसूबा तैयार किया था। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहम्मद मुसलमा को कबीला बन नज़ीर में भेजा और पैगाम दिया कि उस वतन से बाहर चले जाओ, क्योंकि तुमने मेरे साथ धोखा किया है। तुम्हें 10 दिन की मोहलत है। 10 यौम के बाद जो शख्स इस जगह पर मिलेगा मैं उसे कत्ल करने का हुक्म दूंगा। यहूदी जला वतनी को कबूल करके जाने की तैयारी करने लगे। अचानक उनके पास मशहूर मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उब्बी सलूल का कासिद पहुंचा। उसने कहा कि तुम अपना वतन मत छोड़ो और अपने किलों में किला बांध हो जाओ और मेरा इंतज़ार करो। मैं 2000 बदर और जंगजू फौज को हमरा लेकर तुम्हारी मदद के लिए आ रहा हूँ और मेरे साथ बनु करीज़ा अपने हलीफों के साथ जो कि बनी खतफान में हैं तुम्हारी मदद के लिए होंगे। इस खुशफहमी से मगरूर होकर हई बिन अख्तब ने किसी को पैगाम देकर हजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास भेजा कि हम अपने घर बार छोड़कर बाहर नहीं जाएंगे, आप समझो चाहे कर लें।
حیّا بن اختب کی اس دھمکی کے بعد حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بلند آواز تکبیر کہی اور صحابہ کرام نے بھی آپ وسلم کی موافقت کی۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہودیوں سے جنگ کرنے کے لیے تیاری کرنے کا حکم دیا اور ان کی طرف چلنے کا حکم دیا۔ مدینہ منورہ میں حضرت ابن ام مکتوم کو نائب مقرر فرمایا، حضرت علی کو اسلامی پرچم عنایت فرمایا اور مدینہ منورہ سے باہر تشریف لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز بنی نذیر کے میدان میں ادا فرمائی۔ جب یہودیوں نے اسلامی لشکر کو دیکھا تو اپنے قلعوں میں بند ہو گئے۔ اس طرح انہوں نے اپنے آپ کو محفوظ کر لیا اور اندر سے پتھر اور تیر پھینکنے لگے۔ عشاء کے وقت تک جنگ ہوتی رہی۔ جب مسلمانوں نے عشاء کی نماز ادا کر لی تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کرام کے ساتھ اپنی قیام گاہ میں تشریف لے آئے اور تمام صحابہ کرام کو حضرت ابوبکر صدیق یا حضرت علی کی کمان میں دیا۔ اس روایت میں اختلاف ہے کہ صبح تک یہودیوں کو محاصرہ کیے رکھا اور تکبیر کہتے رہے۔ روایت میں آیا ہے کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا خیمہ بنی ہزمہ کے میدان میں تھا۔ یہودیوں کے ایک ماہر تیر انداز غرور انامی نے ایک زبردست تیر پھینکا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمہ پاک میں گرا، چنانچہ خیمہ پاک کو اس جگہ سے دوسری جگہ پر نصب کر دیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے غرورہ کی اس جرأت کو دیکھتے ہوئے اس پر گھات لگائی۔ جب رات ہوئی تو اچانک غرورہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ننگی تلوار لیے قلعے سے باہر آیا۔ حضرت علی نے اس پر حملہ کر دیا اور اس کے سر کو جسم سے الگ کر دیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر غرورہ کا سر پھینک دیا۔ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اس ملعون کا سر ہے جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمہ پاک کی جانب تیر پھینکا تھا۔ پھر حضرت علی نے عرض کی کہ اس ملعون کے ساتھی اس قدر نزدیک ہیں کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ کچھ لوگ بھیجے تو ہم ان پر فتح مند ہوں گے۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو دجانہ اور حضرت سہیل بن حنیف کو حضرت علی کے ساتھ بھیجا، ساتھ دوسرے صحابہ کرام بھی ساتھ لیے ہوئے۔ یہ سب غرورہ کے ساتھیوں کے پیچھے بھاگے، ان کو قلعہ کے باہر جا لیا اور تمام قتل کر کے ان کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں لائے۔ اس کے بعد حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو سیفی مازنی اور حضرت عبداللہ بن سلام کو فرمایا کہ یہودیوں کے درختوں کو کاٹ دیں۔ ابن اسحاق نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم درختوں کو جلا دینے کا حکم فرمایا۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم تر قسم کی کھجوروں کے درختوں کو کاٹتے تھے اور فرماتے تھے کہ مجھے معلوم ہے کہ ان قریب یہودیوں کی ملکیت کی ہر چیز مسلمانوں کے قبضہ میں آ جائے گی، اس لیے اچھے درختوں کو چھوڑ دیتا ہوں۔ چونکہ عبداللہ بن ابی سلول منافق تھا، اس نے یہودیوں سے اپنا وعدہ پورا نہ کیا، ان کی مدد کو نہ آیا۔ ابن ہشام نے لکھا ہے کہ یہودیوں نے پریشان ہو کر پکارنا شروع کر دیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم تو فساد سے منع کرتے تھے اور جو فساد کرے اس کی مذمت کرتے تھے، اب یہ درختوں کا کاٹنا اور ان میں آگ لگانا کیا ہے؟ پھر یہودیوں نے کسی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں بھیجا اور درخواست کی کہ انہیں وطن کر دیا جائے اور خون نہ بہایا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہاری درخواست اس شرط پر منظور کی جاتی ہے کہ تم اپنا تمام اسلحہ چھوڑ دو اور جو مال متاع اپنے اونٹوں پر لاد کر لے جا سکتے ہو لے جاؤ۔ یہودی اس بات پر راضی ہو گئے۔ اس وقت ان کی حالت یہ تھی کہ کچھ لوگ مکانے گرا کر دروازوں کی چوکھٹیں تک اونٹوں پر رکھ کر لے کر جا رہے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ 600 اونٹ لاد کر بعض خیبر کی طرف چلے گئے، بعض نے شام کا راستہ لیا اور کچھ دوسرے اطراف میں چلے گئے اور ان کے تمام مال و جائیداد پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبضہ تقریب کر لیا۔ روایت میں آیا ہے کہ بنی نذیر کا اسلحہ 50,000 ہیں، 340 تلواریں اور 50 ہود تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جس کو جو چاہتے عطا فرماتے، ان کے اموال و اسباب میں سے کچھ مسلمانوں کو بخشتا اور ان کی زمینوں اور اموال سے 1 سال کا نان و نفقہ اپنے لیے مقرر فرمایا اور جو کچھ بچ گیا وہ مسلمانوں کی ضروریات میں خرچ ہوتا رہا۔ اللہ اکبر۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔